In the name of Allah, most gracious, most merciful, my dear students, good morning to all of you. Hope you are well. Subject English, class 6th, topic Muhammad, Prophet Muhammad, peace be upon him. प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कल इसका जो सबक था तो वो हमने कंप्लीट किया और आज हम इसके सवालात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसकी आज ग्लॉसरी करने जा रहे हैं यानी लुगत। तो यहाँ कुछ वर्ड हैं, हम उनका माने जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप प्यारे बच्चों अपनी किताब का पेज नंबर 30 खोलें और उस पर आप ग्लॉसरी देख सकते हैं। ये आपको पहले मैं आपको समझाऊंगा और उसके बाद आपको यह ग्लॉसरी फिर अपनी नोटबुक पे नोट करनी होगी। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि यहाँ पे लिखा है PBUH, जैसा कि हम सब में हमने बार बार इसको पढ़ा PBUH, इसका माने हो गया, इसका फुल फॉर्म है P हो गया पीस, B हो गया बी, U हो गया अपान, H हो गया हिम। पीस बी अपान हिम, जैसे हम उर्दू में पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है ना, पीस बी अपान हिम। उसके बाद प्यारे बच्चों है मक्का, MAKKAH, मक्का, जैसे कि आपको दिखता भी होगा ये है उसके बाद मक्का। तो इसका फिर माने क्या है, नेम ऑफ द प्लेस वायर काबा इज सिचुएटेड टुवर्ड्स विच ऑल द मुस्लिम टर्न इन नमाज अराउंड काबा इज द ग्राउंड होली मॉस्क कॉल्ड मस्जिद हराम। ये काबा आपको पता है ये मुसलमानों की मुक़द्दस जगह है। ये कहाँ पर वाक़ा है, ये है मक्का में वाक़ा है। ये वो जगह है जहाँ मुस्लिम इसके इर्द गिर्द अपनी नमाज अदा करते हैं और ये मुक़द्दस जगह है। तो उसके बाद प्यारे बच्चों ये मुक़द्दस मस्जिद भी है और इसको मस्जिद हराम भी कहा जाता है, कॉल्ड मस्जिद हराम। उसके बाद है प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं तीसरा है मॉन्क, MONK, मॉन्क। मॉन्क हो गया, इसका मतलब है प्रीस्ट। प्रीस्ट आपने बार बार सुना, मॉन्क भी आपने शायद सुना होगा इस सबक में। तो इसका मतलब हो गया पादरी, जो ईसाइयों का सरगना, जितना जो ईसाइयों का वो बड़ा हुआ करता है, जैसे कि हमारा इमाम होता है तो इसी तरह ईसाइयों का पादरी प्रीस्ट हुआ करता है। उसके बाद है प्यारे बच्चों एक और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और वर्ड है अमीन। अमीन किसको कहते हैं, हमने ये भी सुना, एन अरबिक वर्ड मीनिंग ट्रूथवर्थ कस्टडियन, यानी कि अमीन किसको कहा जाता है, यानी कि सच्चे को, जिसके अंदर सच्चाई हो, जिसके अंदर क्या हो, सच्चाई हो, जिसके अंदर ईमान अमानतदारी हो, यानी कि जो किसी के साथ खयानत न करे। उसके बाद है प्यारे बच्चों यहाँ पीगन सेक्रेड, सेक्रेड, सेक्रेड उसके बदले उसका माने है एफ्रिड। सेक्रेड का मतलब प्यारे बच्चों आपको पता होगा यह डरा हुआ। जैसे कि जब हमारे नबी उस गार में थे तो क्या हुआ, जब वो फरिश्ते आए उसके बाद जब वो फरिश्ते ने कहा कि अल्लाह के आप ये आयत पढ़ो, फिर उन्होंने कहा कि नहीं हम अनपढ़ हैं। फिर क्या हुआ, बहरहाल जब वो लास्ट पर अपने घर पहुँचे तो वो जब उनकी बीवी ने देखा तो वो डरे हुए थे। ही वाज सेक्रेड, वो डरे हुए थे। उसके बाद है यहाँ पे फिर पिगनस, पिगनस ये आप देख सकते हैं पिगनस है। उसके बाद तो इसका मतलब है प्यारे बच्चों, पिगनस का मतलब है काफिर, मुशरिक, या मुशरिक कहें या काफिर कहें। पीपल हु डू नॉट बिलीव इन वन गॉड, यानी कि जिनको हम काफिर कहते हैं कि जो अल्लाह पर सिर्फ एक अल्लाह पर अकीदा ना रखते हों, ठीक है ना, भरोसा ना रखते हों, उनको कहते हैं पिगनस, ठीक है ना। यानी कि काफिर हम कहें या हम फिर इसको कहें जी कुफार, कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है हीड, HEED, हीड। हीड का मतलब है प्यारे बच्चों यह है हीड, फिर इसका मतलब है लिसन, पे अटेंशन, सुनना या ध्यान देना, सुनना या ध्यान देना। उसके बाद है प्यारे बच्चों यहाँ पे अबू बकर और है उसके बाद अली, अबू बकर और अली। तो इसका मतलब क्या है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम हैड 4 वेरी क्लोज कंपेनियंस, अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु
عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, and Ali ibn Talib رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ and Ali رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ were his sons-in-law, whereas Abu Bakr رضی اللہ تعالیٰ عنہ and Umar رضی اللہ تعالیٰ عنہ were his fathers-in-law. All the four became caliphs, one after the other, after the death of the Prophet peace be upon him. تو ابو بکر یہ کون تھے؟ یہ تھے چار کلوز ساتھی تھے. کس کے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چار قریبی ساتھی تھے. ان جن میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اس کے بعد پھر علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اینڈ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ were his sons-in-law. کیا تھا پیارے بچوں کہ علی ابن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ were his sons-in-law, یعنی کہ یہ ان کے داماد تھے. کون کون؟ حضرت علی اور حضرت عثمان. اس کے بعد پیارے بچوں as well as ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ and عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ were his fathers-in-law, یعنی کہ یہ دو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا تھے؟ ان کے سسر تھے. All the four become caliphs, one after other, after the death of the Prophet محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کے بعد ہے پیارے بچوں یہاں پہ ایک اور ورڈ ہے یہاں پہ حج. ٹھیک ہے, تو حج کیا ہے؟ one of the 5 fundamentals of Islam that is performed during the first 2 weeks of Zil Hijjah, the last month of the Muslim calendar. تو پیارے بچوں جیسے کہ ہمارے لحاظ سے اسلامک جیسے کہ انگریزی کیلنڈر ہوتا ہے اس طرح سے پھر اسلامی کیلنڈر بھی ہوا کرتا ہے. ٹھیک ہے نا, جیسے کہ آج ماہ رمضان چل رہا ہے, اس کے بعد شوال آئے گا, اس کے بعد ذی القعدہ آئے گا, اس کے بعد ذی الحجہ آئے گا. تو ذی الحجہ کی حج کیا؟ حج اسلام کے 5 رکنوں میں سے ایک رکن ہے, یعنی کہ جو اسلام کی بنیاد ہیں 5 بنیادیں ہیں, تو اس کی ایک بنیاد حج بھی ہے. تو لیکن حج کس کو کرنا ہے؟ جس کے پاس مال ہو, جس کو اللہ نے مال دیا ہو. تو یہ حج کہاں پر کیا جاتا ہے اور کب کیا جاتا ہے؟ دیٹ از پرفارمڈ ڈیورنگ دا فرسٹ 2 weeks آف ذی الحجہ. جب ذی الحجہ کا جیسے شوال ہے, ابھی رمضان چل رہا ہے, اس کے بعد شوال آئے گا, ذی القعدہ آئے گا اور ذی الحجہ آئے گا. جب ذی الحجہ آئے گا تو اس کے پہلے 2 ہفتوں میں یہ حج کا جو یہ فریضہ ہے یہ انجام دیا جاتا ہے. دا لاسٹ منتھ آف دا مسلم کیلنڈر. تو یہ اسلامی کیلنڈر کے لحاظ سے سال کا آخری مہینہ ہوا کرتا ہے. اس کے بعد پیارے بچوں یہاں پہ ہے RA, جس کا ہم یہ R ہے. RA کا مطلب ہو گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عربک ورڈ از رضی اللہ عنہ فار مین اینڈ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فار وومن, meaning may God be pleased with him her. یعنی اگر مرد ہوگا, یعنی اسلام یعنی شریعت میں یا اسلام میں اگر کوئی مرد ہوگا تو اس کو ہم پڑھیں گے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کا مطلب ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ ان پر راضی ہوئے, جن پر اللہ تعالیٰ راضی ہوئے, یعنی کہ وہ کون تھے؟ وہ صحابہ تھے جن پر اللہ تعالیٰ کیا ہوئے؟ راضی ہوئے. ٹھیک ہے نا, تو ان کو ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو اللہ تعالیٰ ان پر راضی ہوئے. اگر عورت ہو تو اس کے لیے ہم پڑھتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد ہے پیارے بچوں AS, لاسٹ پر ہے AS. عربک ورڈ علیہ السلام. علیہ السلام میننگ may God peace be upon him. اس کے بعد ہم پھر علیہ الصلاۃ
جیسے کہ انبیاء کے لیے ہوتا ہے، انبیاء کے لیے علیہ السلام، ٹھیک ہے نا؟ تو اس طرح سے پیارے بچوں یہ جو گلوسری ہے یہ آپ اپنی نوٹ بک پہ اس کو نوٹ کریں، تو اس کے بعد انشاءاللہ کل ہم اس کا جو بقیہ کام ہے سوالات وہ کریں گے. جب تک کے لیے خدا حافظ.